बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। ज़िंदगी में एक बात याद रखना कि माँ बाप के सिवा कोई मुखलिस नहीं है आपके साथ। आपको आपके वालिदैन से ज़्यादा मोहब्बत कोई भी नहीं कर सकता, चाहे वो आपका दोस्त हो, आपका रिश्तेदार हो या आपकी मोहब्बत हो। और उम्मीद हमेशा अपने रब से करना, यहाँ तक कि जूते का तस्मा भी मांगना हो तो अल्लाह की ज़ात से मांगो, क्योंकि वही ज़ात है जो तुम्हारे ऐबों पे, तुम्हारी नीयतों पे, तुम्हारे अमाल पे, तुम्हारी चोरी पे, तुम्हारे हवस भरे दिल और दिमाग पे पर्दा डाले हुए है। दुनिया में माँ बाप से बढ़कर कोई नेमत नहीं है। दुनिया में बाप सा मुखलिस कोई दोस्त नहीं है। अपने वालिद से हम कलाम रखो, यूं वो बूढ़ा जवान रहता है। दुनिया की खूबसूरत तरीन छत आपका बाप है। और ये जो माएँ होती हैं ना, बहुत अनमोल होती हैं। ये ना हो तो बेटियां बेमोल होती हैं। आज इंशाल्लाह सूरत अल अनफाल की आयत नंबर 25 से स्टार्ट करेंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और बचो उस फितने से जिसकी शामत मखसूस तौर पर सिर्फ उन्हीं लोगों तक महदूद ना रहेगी जिन्होंने तुम में से गुनाह किया हो, और जान रखो कि अल्लाह सख्त सज़ा देने वाला है। इसकी तफसीर है, इससे मुराद वो इज्तमाई फितने हैं जो वबाए आम की तरह ऐसी शामत लाते हैं जिसमें सिर्फ गुनाह करने वाले ही गिरफ्तार नहीं होते, बल्कि वो लोग भी मारे जाते हैं जो गुनाहगार सोसाइटी में रहना गवारा करते रहे हों। मिसाल के तौर पर इसको यूँ समझिए कि जब तक किसी शहर में गंदगियाँ कहीं कहीं इनफरादी तौर पर चंद मकामात पर रहती हैं, इनका असर महदूद रहता है और इनसे वो मखसूस अफराद ही मुतासिर होते हैं जिन्होंने अपने जिस्म और अपने घर को गंदगी से आलूदा कर रखा हो। लेकिन जब वहाँ गंदगी आम हो जाती है और कोई ग्रोह भी सारे शहर में ऐसा नहीं होता जो इस खराबी को रोकने और सफाई का इंतज़ाम करने की सही करे, तो फिर हवा और ज़मीन और पानी और हर चीज़ में समियत फैल जाती है। और इसके नतीजे में जो वबा आती है, इसकी लपेट में गंदगी फैलाने वाले और गंदा रहने वाले और गंदे माहौल में ज़िंदगी बसर करने वाले सभी आ जाते हैं। इसी तरह इखलाकी नजासतों का हाल भी ये है कि अगर वो इनफरादी तौर पर बाज़ अफराद में मौजूद रहें और साला सोसाइटी के रोब से दबी रहें तो उनके नुकसानात महदूद रहते हैं। लेकिन जब सोसाइटी का इज्तमाई ज़मीर कमज़ोर हो जाता है, जब इखलाकी बुराइयों को दबा कर रखने की ताकत उसमें नहीं रहती, जब उसके दरमियान बुरे और बेहया और बद इखलाक लोग अपने नफ्स की गंदगियों को एलानिया उछालने और फैलाने लगते हैं, और जब अच्छे लोग बेअमली यानी पैसिव एटीट्यूड इख्तियार करके अपनी इनफरादी अच्छाई पर ताने और इज्तमाई बुराइयों पर साकित व सामित हो जाते हैं, तो मजमूई तौर पर पूरी सोसाइटी की शामत आ जाती है और वो फितना आम बर्पा होता है जिसमें चने के साथ घुन भी पिस जाता है। बस अल्लाह ताला के इरशाद का मंशा ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस इस्लाह व हदायत के काम के लिए उठा है और तुम्हें जिस खिदमत में हाथ बटाने के लिए बुला रहा है, इसी में दर हकीकत शख्सी व इज्तमाई दोनों हैसियतों से तुम्हारे लिए ज़िंदगी है। अगर इसमें सच्चे दिल से मुखलिसाना हिस्सा ना लोगे और उन बुराइयों को जो सोसाइटी में फैली हुई हैं बर्दाश्त करते रहोगे, तो वो फितना आम बर्पा होगा जिसकी आफत सबको लपेट में ले लेगी। ख्वाह बहुत से अफराद तुम्हारे दरमियान ऐसे मौजूद हों जो अमलन बुराई करने और बुराई फैलाने के जिम्मेदार ना हों, बल्कि अपनी ज़ाती ज़िंदगी में भलाई ही लिए हुए हों। ये वही बात है जिसको सूरह राफ आयत नंबर 163 और 166 में असहाबुल सब की तारीखी मिसाल पेश करते हुए बयान किया जा चुका है, और यही वो नुक्ता नज़र है जिसे इस्लाम की इस्लाही जंग का बुनियादी नज़रिया कहा जा सकता है। आयत नंबर 26, याद करो वो वक्त जब कि तुम थोड़े थे, जमीन में तुमको बेजोर समझा जाता था, तुम डरते रहते थे कि कहीं लोग तुम्हें मिटा ना दें। फिर अल्लाह ने तुमको जाए पना मुहैया कर दी, अपनी मदद से तुम्हारे हाथ मजबूत किए और तुम्हें अच्छा रिस्क पहुंचाया।
شاید کہ تم شکر گزار بنو۔ اس کی تفسیر ہے، یہاں شکر گزاری کا لفظ غور کے قابل ہے۔ اوپر کے سلسلہ تقریر کو نظر میں رکھا جائے تو صاف ظاہر ہو جاتا ہے کہ اس موقع پر شکر گزاری کا مفہوم صرف اتنا ہی نہیں ہے کہ لوگ اللہ کے اس احسان کو مانیں کہ اس نے اس کمزوری کی حالت میں سے انہیں نکالا اور مکے کی پرخطر زندگی سے بچا کر امن کی جگہ لے آیا جہاں طیبات رزق میسر ہو رہے ہیں، بلکہ اس کے ساتھ یہ بات بھی اسی شکر گزاری کے مفہوم میں داخل ہے کہ مسلمان اس خدا کی اور اس کے رسول کی اطاعت کریں جس نے یہ احسانات ان پر کیے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مشن میں اخلاص و جانثاری کے ساتھ کام کریں، اور اس کام میں جو خطرات و مہالک اور مصائب پیش آئیں ان کا مردانہ وار مقابلہ اسی خدا کے بھروسے پر کرتے چلے جائیں جس نے اس سے پہلے ان کو خطرات سے بعافیت نکالا ہے، اور یقین رکھیں کہ جب وہ خدا کا کام اخلاص کے ساتھ کریں گے تو خدا ضرور ان کا وکیل و کفیل ہوگا۔ بس شکر گزاری محض اعترافی نوعیت ہی کی مطلوب نہیں ہے بلکہ عملی نوعیت کی بھی مطلوب ہے۔ احسان کا اعتراف کرنے کے باوجود محسن کی رضا جوئی کے لیے سعی نہ کرنا اور اس کی خدمت میں مخلص نہ ہونا اور اس کے بارے میں یہ شک رکھنا کہ نامعلوم آئندہ بھی وہ احسان کرے گا یا نہیں، ہرگز شکر گزاری نہیں ہے بلکہ الٹی ناشکری ہے۔ آیت نمبر 27، اے ایمان لانے والو، جانتے بوجھتے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خیانت نہ کرو، اپنی امانتوں میں غداری کے مرتکب نہ ہو۔ آیت نمبر 28، اور جان رکھو کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد حقیقت میں سامان آزمائش ہیں اور اللہ کے پاس اجر دینے کے لیے بہت کچھ ہے۔ اس کی تفسیر ہے، اپنی امانتوں سے مراد وہ تمام ذمہ داریاں ہیں جو کسی پر اعتبار یعنی ٹرسٹ کر کے اس کے سپرد کی جائیں، خواہ وہ عہد و وفا کی ذمہ داریاں ہوں یا اجتماعی معاہدات کی یا جماعت کے ارازوں کی یا شخصی و جماعتی اموال کی یا کسی ایسے عہدہ و منصب کی جو کسی شخص پر بھروسہ کرتے ہوئے جماعت اس کے حوالے کرے۔ انسان کے اخلاص معنی میں جو چیز بالعموم خلل ڈالتی ہے اور جس کی وجہ سے انسان اکثر منافقت، غداری اور خیانت میں مبتلا ہوتا ہے، وہ اپنے مالی مفاد اور اپنی اولاد کے مفاد سے اس کی حد سے بڑی ہوئی دلچسپی ہوتی ہے۔ اسی لیے فرمایا کہ یہ مال اور اولاد جن کی محبت میں گرفتار ہو کر تم عموماً راستے سے ہٹ جاتے ہو، دراصل یہ دنیا کی امتحان گاہ میں تمہارے لیے سامان آزمائش ہیں، جسے تم بیٹا یا بیٹی کہتے ہو، حقیقت کی زبان میں وہ دراصل امتحان کا ایک پرچہ ہے، اور جسے تم جائیداد یا کاروبار کہتے ہو وہ بھی در حقیقت ایک دوسرا پرچہ امتحان ہے۔ یہ چیزیں تمہارے حوالے کی ہی اسی لیے گئی ہیں کہ ان کے ذریعے سے تمہیں جانچ کر دیکھا جائے کہ تم کہاں تک حقوق اور حدود کا لحاظ کرتے ہو، کہاں تک اپنے نفس کو جو ان دنیاوی چیزوں کی محبت میں اسیر ہوتا ہے اسی طرح قابو میں رکھتے ہو کہ پوری طرح بندہ حق بھی بنے رہو اور ان چیزوں کے حقوق اس حد تک ادا بھی کرتے رہو جس حد تک حضرت حق نے خود ان کا استحقاق مقرر کیا ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 29 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔